महराब व मिंबर सीरीज इक्तसाब सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसन्निफ महमूद फारूकी, मुरत्तिब मशहूद फारूकी। छठा हिस्सा ईज़ा व इब्तिला बाद अज कबूल दावत इस्लाम। 28वां बाब वो एक दिन जो अल्लाह के रसूल पर बहुत सख्त गुजरा। तहरीर महमूद फारूकी, आवाज व पेशकश मशहूद फारूकी। ताइफ एक छोटा सा कबायली शहर है, मगर बड़ा ही सरसब्ज व शादाब। वहां के लोगों को देखने ही से उनकी खुशहाली का अंदाजा होता है। तिजारती सामान इधर से उधर आता जाता नजर आता है। इस छोटे से रेगिस्तानी शहर में एक दिन अजीब वाकया देखने में आया। लोगों का एक हुजूम शोर मचाते हुए बाजार में दाखिल हुआ। हुजूम से आगे दो आदमी हैं, एक दरमियानी उम्र का है और दूसरा नौजवान लड़का। ये हुजूम इन दोनों पर पत्थर बरसाने लगा। आवारा मिजाज लड़के दोनों का मजाक उड़ाने लगे। ये दोनों कौन हैं? उन्होंने आखिर क्या जुर्म किया है? शहर वाले उनसे क्यों नाराज हैं? जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब और आपकी बीवी उम्मुल मोमिनीन बीबी खतीजा का इंतकाल हो गया तो मक्का में आपको मुखालफीन बहुत ज्यादा सताने लगे। शहर के बदअखलाक और जलील लोग आपके पीछे लगा दिए गए। जब हालात बहुत सख्त हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ जाने का इरादा कर लिया, इस उम्मीद पर कि शायद वहां के लोग अल्लाह के दीन को कबूल कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को साथ लेकर ताइफ पहुंचे। ताइफ मालदार सौदागरों की एक सरसब्ज बस्ती थी। वहां पहुंचकर आपने लोगों को अल्लाह का पैगाम सुनाया। लोग आपको ताइफ के सरदारों के सामने ले गए। आपने उनको भी इस्लाम कबूल करने की दावत दी। उनके 3 बड़े सरदारों ने आपसे गुफ्तगू की। अरब की मेहमान नवाजी मशहूर है, मगर आपकी दावत को सुनकर ये सरदार कशमगीन हो गए। इनमें से एक शख्स ने निहायत बदतमीजी से आपको मुखातिब किया और बोला, ओहो, आप ही को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। दूसरा बोला, अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई और मिलता ही नहीं था जिसको रसूल बनाकर भेजते। तीसरे ने निहायत बेरुखी से कहा, मैं तो तुमसे बात ही नहीं करना चाहता, इसलिए अगर तुम वाकई नबी हो तो तुम्हारी बात से इनकार कर देना मुसीबत से खाली नहीं। अगर झूठ है तो मैं झूठे शख्स से बात नहीं करना चाहता। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे नाउमीद होकर वहां से निकले और दूसरे लोगों की तरफ गए, मगर जहां आप जाते लोग मुंह फेर लेते। आखिर लोगों ने आपसे कहा, हमारे शहर से फौरन निकल जाओ, जहां तुमको पसंद किया जाए वहीं चले जाओ, हम तुमको यहां बर्दाश्त नहीं कर सकते। आपको ताइफ वालों से बड़ी नाउमीदी हुई और वहां से वापस होने लगे। ताइफ के शरीर लोगों ने शहर के लड़कों को आपके पीछे लगा दिया। बस फिर क्या था, शहर के बदकमाश लोग और आवारा लौंडे आप पर फप्तियां कस रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ा रहे थे।
اور آپ پر پتھروں کی بارش کرتے جا رہے تھے۔ زید بن حارثہ آپ کو بچانے کی کوشش کرتے رہے، یہاں تک کہ ان کا سر بھی زخمی ہو گیا۔ حضور اکرم سنگ باری سے لہو لہان ہو گئے، خون بہہ بہہ کر آپ کے جوتوں میں جمع ہو گیا۔ بمشکل آپ طائف سے نکل کر ایک باغ کے کنارے پہنچے اور بے دم ہو کر باغ کی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ باغ کی مالکہ نے دیکھا کہ اجنبی مسافر جو زخمی معلوم ہوتے ہیں تھک کر بیٹھ گئے ہیں، تو اس نے اپنے غلام کے ہاتھ کچھ انار بھجوائے، وہ آپ نے لے لیے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ وطن میں آپ کا جینا دو بھر ہو گیا، طائف نے آپ کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اب بظاہر کوئی جائے پناہ ہے نہ ٹھکانہ، اللہ کی اس وسیع دنیا میں کوئی مددگار و غم گسار نظر بھی آ رہا ہے تو صرف ایک خدا کی ذات ہے، وہی مددگار ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں آپ نے عرض کیا، اے اللہ، میں اپنی کمزوری و بے بسی کی شکایت اور لوگوں میں ذلت و رسوائی کا شکوہ صرف تجھی سے کرتا ہوں۔ اے رحمان الرحیم، تو ہی کمزوروں کا رب ہے، تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو مجھے کس کے حوالے کرتا ہے؟ کسی اجنبی بیگانہ آدمی کے جو مجھے دیکھ کر ترش رو ہوتا ہے اور منہ چڑھاتا ہے، یا کسی ایسے دشمن کے حوالے کرتا ہے جس کو تو نے مجھ پر قابو دے دیا؟ اے اللہ، اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں، تیری حفاظت مجھے کافی ہے۔ میں تیری اس تجلی میں جس سے تمام اندھیرے روشن ہو جاتے ہیں، جس سے دنیا اور آخرت کے سارے کام درست ہو جاتے ہیں، پناہ لیتا ہوں۔ اس بات سے پناہ کہ مجھ پر تیرا غضب نازل ہو یا تو مجھ سے ناراض اور خفا ہو جائے۔ جب تک تو راضی نہ ہو، تیری ناراضی اور خفگی کو دور کرنے کی کوشش لازم ہے۔ تیرے سوا کسی کی کوئی طاقت ہے نہ قوت۔ اللہ کی بارگاہ میں اللہ کا حبیب شکوہ کر رہا تھا، ایذا دینے والے دشمنوں کے مقابلے میں وہ اس کی پناہ طلب کر رہا تھا۔ اللہ کی شان قہاری جوش میں آ گئی۔ جبرائیل تشریف لائے اور کہا، اللہ تعالیٰ نے وہ سب کچھ سنا جو آپ نے اس قوم سے کہا تھا، اور ان کے جوابات بھی سن لیے، اور ایک فرشتے کو بھیجا ہے جس کے ہاتھ میں پہاڑوں کی باغ دوڑ ہے۔ اب آپ جو چاہیں حکم دیں۔ اسی وقت پہاڑوں کے فرشتے نے سلام کیا اور عرض کیا، اگر ارشاد ہو تو دونوں جانب کے پہاڑوں کو ملا دوں، جس سے یہ سب درمیان میں کچل جائیں، یا اور جو سزا آپ پسند کریں۔ اس بے بسی کے بعد ایسے کمینہ اور ذلیل دشمنوں کے خلاف اتنی بڑی قوت کہ ان کو پہاڑ گرا کر خاک میں ملا دیا جائے، دوسرا کوئی ہوتا تو غصے اور انتقام میں بھی کچھ کر گزرتا، مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سراپا رحمت تھی۔ آپ نے پہاڑوں کے فرشتے کی پیشکش قبول نہیں کی اور کہا، میں اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں اگر یہ مسلمان نہیں ہوئے تو ان کی اولاد میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اللہ کی پرستش اور عبادت کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے نکل کر وادی نخلا میں کچھ دن ٹھہرے رہے۔ زید بن حارثہ نے عرض کیا، قریش نے آپ کو نکال دیا ہے،
अब आप मक्का में कैसे दाखिल होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ ज़ैद, तुम सब कुछ देख ही रहे हो, अल्लाह ताला यहाँ से निकलने की और कामयाबी की कोई राह जरूर पैदा करेगा। वही अपने दीन का मददगार और अपने नबी को गलबा देने वाला है। आपने बनी क़ज़ा के एक सरदार मुतअम बिन अदी को पैगाम भेजा कि क्या मैं तुम्हारे जवार में दाखिल हो जाऊं? उसने जवाब दिया, हाँ, और अपनी कौम और बेटों को बुलाकर कहा, हथियार लगा लो और खाने काबा के अरकान के पास खड़े हो जाओ, क्योंकि मैंने मोहम्मद को पनाह दे दी है। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए और ज़ैद के हमरा मस्जिद हराम पर पहुंचे तो मुताम बिन अदी घोड़ा दौड़ाता हुआ आया, हरम के दरवाजे के सामने आकर रुका और बा आवाज बुलंद कहा, ऐ कुरैश की जमात, मैंने मोहम्मद को पनाह दे दी, तुम में से कोई उनकी एहानत न करे। वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे मुनफरिद और पुरअसर पैगामात आप तक पहुंचते रहें। और अगर लाइक करें तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया। किरण किरण उजाला